वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब ये मुसलमानों में है ना, ये तो बर्थडे एनिवर्सरी मनाना तो आम हो गया है। ऐसा कि अब ये शरीयत में जायज़ है, बोल दिए जैसा कर रहे अब सब लोग, सारे मुसलमान अच्छे अच्छे घराने वाले हैं ना, बर्थडे तो आमिज हो गया। यहाँ तक बर्थडे तो अब बुढ़ियों के भी मना रहे, बूढ़े बुढ़ियों के भी बर्थडे बच्चे मना रहे हैं। उनके उनको है ना केक ला के काट रहे हैं, कटाने लगा रहे हैं। माँ बाप के, दादा दादी के, नाना नानी की है ना बर्थडे, उनको केका ला के उनके हाथ से कटा रहे। अब ये माहौल हो गया हमारा। और शादी के सालगिरह जहाँ के शौहर भी मर गया तो बीवियां मना ले रहे हैं शादी के साथ, और बीवियां नहीं है तो शौहरा भी मना ले रहे हैं। अरे क्या हो गया जी, कैसे कैसे तो भी तुम अक्ल से काम क्यों नहीं लेते आप लोग, समझ में नहीं आता। अब हमारी सर पे तलवार लटकी हुई है मौत की, मौत आने वाली है, उसकी तैयारी करने के बजाय हम हमारे दिना कम हो रहे बल्कि उसकी खुशियां मना रहे हैं। हम केक काट रहे हैं, इनको बुला रहे हैं, उनको बुला रहे हैं, पार्टियां कर रहे हैं, वो पटाखे, वो कचरे का जो बम फोड़ते ना वो कर ले रहे हैं। अरे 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 कैसे तो भी हो गए हमारे मुसलमान, समझ में नहीं आ रहा कैसा होगा हमारा माहौल। कितना बहुत बड़ा गुनाह है अगर जब ऐसे यहूदी नसारा के जैसा हम मुशाबत करेंगे, बर्थडे एनिवर्सरी वगैरह मनाने का उनके जैसा करेंगे, पटाखे वगैरह फुग्गे लगा लेंगे वगैरह, तो है ना फिर उन्हीं की खबरस्तानों में से क़यामत में उठेंगे। तो जब अफसोस और हसरत के सिवा आप लोगों को कुछ नहीं मिलेगा, तो अभी भी सुधर जाओ। बर्थडे कहे का, एनिवर्सरी कहे का, बहुत अच्छा काम करे। अरे मोमिन को है तो है ना शादी की सालगिरह, मोमिन को तो नहीं, शौहर बीवी रोज़ शादी की सालगिरह है मोमिन के लिए, क्योंकि उसके हक हुकूक अदा करती, शौहर बीवी के हुकूक बराबर अदा करता। तो कहे कि एनिवर्सरी मोमिन बहनों भाइयों की तो रोज़ एनिवर्सरी है। ये है ना यहूदी नसाराइट रोज़ लड़ लेते कर लेते, उस दिन मनाने के लिए ये सब कर लेते। तो क्या हम यहूदी नसारा की मशावा करेंगे? हम मोमिन हैं, हम मुसलमान हैं, हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही हमको तरीक़े सिखा के गए हैं। अरे अफसोस है अब तो बुढ़े बुढ़ियों के भी है ना ये बर्थडे गिड्डे कर ले रहे नाम। देखो कि हम ठीक है, बच्चा जिस दिन पैदा हुआ ना उस दिन खुशी की बात है, चलो हमारे घर में है ना नन्ना मेहमान आया, चलो उस दिन काट लो, कोई मुमानत नहीं। लेकिन फिर दूसरे साल उसका एक साल अब कम हो गया, उसका एक साल कम है, दूसरा ही साल गिरा, पहला ही साल गिरा होगा, मगर उसका तो एक एक साल कम हो रहा ना। अरे वो तो मासूम बच्चा है जी। अब तो बुढ़ियों के फूलों की तलवार, मौत की तलवार लटक रही। अब हमको मालूम हो गया 2025 में हमारी मौत है, हमको अगर मालूम हो गया तो हम बर्थडे मनाएंगे क्या, तैयारी करेंगे जाने की। लोग आके बर्थडे मनाएंगे भी तो हम क्या करना, हमको हैबत हो जाना। हमको मालूम हो गया 2025 में हमारी मौत है, बल्कि तो अब हम क्या करना चाहिए हमको। लोग मना रहे भी तो हम नहीं करना, नहीं हमको नहीं हमको हैबत लगी हुई रहती, हमको मरना है। अब हम अल्लाह ताला के पास जाके क्या जवाब देंगे, हमारे साल तो ख़त्म हो गए, हम बेकारी में ऐसे साल गुजार दिए, अब हमारा क्या होगा, अब हम सूरत क्या बताएंगे अल्लाह ताला को। ये डर रहना ना। लोग ठीक है, लोग ये तो कर सकते कि लोग अगर मुबारकबाद दे रहे आपको, अगर हम मोमिन है, नेक है, मुसलमान है, तो क्या करना है, ठीक है अल्लाह ताला से ये दुआ कर। अगर कोई दे देते बर्थडे, जिसको डेट मालूम हो जाती ना हमारी बर्थडे की, तो लोग मुबारकबाद देते, चलो मुबारकबाद कबूल भी कर ले सकते कि ये ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन है ना अल्लाह ताला से ये दुआ करे कि मेरे अब तक तो जो दिना गुजर गए वो तो ऐसे ही वैसे ही गुजर गए। अल्लाह ताला से आगे के दिनों में नहीं, अल्लाह ताला हमसे दीन का काम ले ले बस। अल्लाह ताला जिस काम के लिए राज़ी है वो काम हमसे ले ले। आप हमारे लिए ये दुआ करें भाइयों बहनों, बल्कि उनसे दुआओं की है ना इल्तिजा करना। अलबत्ता ये नहीं कि बर्थडे चलो उन्हें पार्टी देना है, उन्होंने बोल दिया हम बुला लिए, ये वो घर में धूम हो रही बर्थडे एनिवर्सरी की। और ऊपर से है ना केक, ठीक है केक भी काटना, मेरी आपा बता रही थी केक भी काट ले सकते, कोई बुराई नहीं है, लेकिन केक पे है ना नाम नहीं लिखा हुआ रहना। अब जैसा देखिए मेरे बच्चे का नाम रहमान है समझिए, तो हम रहमान लिख के ला लिए केक पे, तो रहमान को काट रहे। रहमान तो अल्लाह ताला का नाम है, कितना बाबरकत नाम है, और रहमान रहीम कितने प्यारे प्यारे अल्लाह ताला के नाम, उन नामों को हम काट रहे। उन नाम अल्लाह ताला के नामों को काटते, इतने मुतबर्रक नाम है उसको काट रहे, खा रहे, हम खिला रहे, मुंह पे मल ले रहे।
اب تو یہ ہو گیا ایک منہ پہ مل لینے کا بھی ایک عام ہو گیا، کیک وہاں لے کے ہے نا اتنی بید بھی کر رہے رزق کی، دوسرے لوگوں کو دیکھو کھانے کو کھانا نہیں ہے، ہم اپنے کیک کا مار رہے لوگوں کے اوپر، بعض تو کیک کا نیچے گر جا رہے ہیں، پورا بڑا کیک لے کے منہ پہ مل دیتے، کیک گرا رہے کر رہے، تو کتنا بڑا، اتنی بڑی رزق کی بید بھی کر رہے ہم، کیوں؟ اللہ تعالیٰ ہم کو بہت دے رہا نا، ڈیل دے دیا نا، اس لیے ہم اتنی بے عزتی کر رہے ہمارے رزق کی۔ تو کیک بھی، ہاں چلو برتھ ڈے آ گیا، چلو ایک دن پہلے ہم بھی کرتے تھے، ہم بھی بہت سا چھوڑ دیے، ایسا نہیں کہ 4-5 سال، بہت سال پہلے میرا بچہ پہلا دوسرا سال تھا نا جب کر لیے، اس کے بعد نہیں، اس کے بعد ہم کیا کرتے 1-2 دن پہلے گھر میں کچھ اچھا پکا لیتے، اور معلوم تک نہیں ہوتا ہم کو کہ کوئی بولے تو معلوم ہوتا کہ ارے آج برتھ ڈے ہے، ہمارے دلوں میں سب کے، ہم تینوں میں سب کو معلوم رہتا کس کی کب برتھ ڈے ہے، سب یاد رہتا، لیکن ہم کسی کو ایک دوسرے کو یہ بھی نہیں بولے تھے کہ آج تمہاری برتھ ڈے ہے، ہماری شادی کی سالگرہ ہے، بچے کے سامنے بھی نہیں بولتے، صرف ہم دل میں یاد کر لیتے اور دعائیں کر لیتے اور نفلہ زیادہ پڑھتے۔ اللہ تعالیٰ یہاں تک تو ہم کو ثابت قدم رکھا، اللہ آگے بھی تو ہم کو ہے نا ایسے ہی ثابت قدم رکھا، اور ہم کو تیرے قریب کر دے، اور تو ہم سے قریب ہو جائے، اللہ تو ہمارا ہو جا، اور تو ہمارا ہو جا، ہم تیرے ہو جاؤ، یہ دعا کر لیتے ہم، نفلوں کی تعداد زیادہ ہو سکے تو ہم اس دن روزہ بھی رہ جاتے، خاص دن ہے تو ایسا مناتے ہم، نہ کہ کیک لا لے کے منہ پہ مل لیتے، پھینکتے کرتے، لوگوں کو انوائٹ کرتے، کوئی آ رہے وہ تو بھی نہیں آنا، آج کہیں کہا نہ بولنا، آج نہیں بعد میں آؤ، ہم خود نہیں مناتے، تم آ کے کیا کرتے بولنا، صاف سیدھا بول دینا، جو انہوں کیا سمجھتے، انہوں کیا سمجھتے بولے تو پھر کیا ہو جاتے اپنے بچوں کو، ارے ہمارے ماں باپ سے زیادہ ان کو اہمیت دینے شروع کر دیتے بچے، دیکھو ہمارے ماں باپ تو ہمارا برتھ ڈے نہیں مناتے، کیک کا نہیں لاتے، انہوں لا رہے، انہوں کر رہے بول کے ہمارے سے زیادہ اہمیت ان کو دینا شروع کر دیتے، ان کے طریقے اچھے دکھتے ہمارے بچوں کو، پھر جس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں نا ان کے طریقے اچھے دکھتے، آخری میں ان لوگوں پھر ان کا دور کیا ہوئیں گا، ہم تو چلے جاتے، پھر وہ لوگ کیسا کریں گے؟ تو ذرا سوچنے کی بات ہے کہ ٹھیک ہے مٹھائیاں وغیرہ برتھ ڈے ہے دلوں میں رکھ لیجئے، کسی کو انوائٹ بھی نہ کیجئے، اگر اپنے گھروں میں ہے تو کر لیجئے، کوئی وہ نہیں، اچھا پکا لو کھا لو، 1-2 دن پہلے پکا لو نا، کیا کرنا ہے اسی دن پکانا، ضروری نہیں ہے اسی دن پکانا، روز اچھے پکتا نا، الحمدللہ اچھا پکا لو کھا لو، کوئی ممانت نہیں، کیک بھی لا کے کاٹ سکتے، کیک تو ہے نا، کیک کاٹے بغیر تو کٹتا نہیں، تو کیک کاٹنا بھی کچھ برا نہیں ہے، بولی میری آپا، کیک بھی کھا لو، لیکن نامہ والا کیک، بعض متورک نامہ رہتے، بعض ایسے ویسے نامہ رہتے، اللہ تعالیٰ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ رہتے، تو ان کو کاٹ رہے کر رہے، تو یہ بڑا گناہ بھی ہے اور بڑی ممانت بھی ہے، تو زیادہ تر تو ہے نا یہ اینیورسریاں اس سے بچنا، ورنہ پھر ہم نا یہودی نصارہ کی جیسی مشابہت کریں گے، پھر قیامت کے دن ہے نا ان کی خبروں میں سے اٹھیں گے ہم، تو ہم کو ہے نا سوچنا چاہیے، ذرا عقل سے کام لینا چاہیے۔ اب رہے میری کل کے پکوان کی باری، تو میں ہے نا نئے لوگوں کو بتانا چاہ رہی ہوں، آپ لوگوں کو کچھ آئیڈیا کے لیے میں لاسٹ میں جو پکا لی وہ بتا رہی ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تو میں ہے نا ناشتے میں ہی زبردست خیمہ اور پھولے چنے کی جو دال رہتی نا، پیاز، تلی ہوئی پیاز، دہی اور پھولے چنے کی دال جو رہتی نا، اس کو بھون کے پاؤڈر بنا کے وہ لگا لی تھی پسندے جیسا، تو کیا زبردست ہوا تھا، تو ناشتے میں ہی بنا لی، کیونکہ میرے کو اجتماع میں جانا تھا، تو میں ناشتے میں ہی ہے نا ایسا دم کے خیمے کے جیسا پھولے چنے کی دال کا پاؤڈر، تلی ہوئی پیاز اور دہی لگا کے، گرم مسالہ ادرک لہسن وغیرہ سوپ ڈال کے چڑھا دی تھی، وہ قیمہ روٹی ناشتہ تو ہو گیا۔ دوپہر میں کیا کری، کچھ بھی نہیں تھا، ترکاری وغیرہ کچھ بھی نہیں تھی، تو ٹماٹے تھے صرف، تو ٹماٹوں کو مسالے لگا کے بنا دی، 3-4 ٹماٹے تھے، تو وہی ٹماٹوں کو مسالے، بگارے بیگن کے جو مسالے رہتے نا ویسا ٹماٹوں کو مسالے لگا کے بنا دی، قیمہ ٹماٹے کا وہ سالن ڈنر تک چل گیا، الحمدللہ۔